अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आऊं तव्हांजो मिज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में अॼु इन सियासी सूरत हाल ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं छाकाणि त पंजाब में हिकु सरप्राइज़ सूरत हाल थी। 17 तारीख़ ते इलेक्शन थियो जंहिंमें तहरीक इंसाफ़ हिकु सुठी सीटूं खटियूं, पर इन ॿियो तासुर आयो त जेके 20 तहरीक इंसाफ़ जी सीटूं हुन मां 5 पंहिंजूं सीटूं हारे वई। पर उन खां पोइ जॾहिं इलेक्शन थियो त इलेक्शन में बि सेटबैक आयो तहरीक इंसाफ़ खे ऐं हमज़ा जेको सूरत हाल हुई, हमज़ा शहबाज़ वज़ीर आला जी सीट ते मुंतखब थियो। हिकु सरप्राइज़ मिलियो ऐं हिन सरप्राइज़ जो क्रेडिट कंहिंखे मिलियो, उहो मिलियो आसिफ़ अली ज़रदारी खे। इहो एतिराफ़ अपोज़िशन बि करे रही आहे, तहरीक इंसाफ़ बि करे रही आहे ऐं तहरीक इंसाफ़ जा अॻवान बि करे रहिया आहिनि। उहे शायदि बेशक धांधली जे अल्फाज़नि में कनि, कंहिं बि अल्फाज़नि में कनि, पर इन खे सॼो क्रेडिट ॾिनो पियो वञे आसिफ़ अली ज़रदारी। बल्कि चौधरी शुजात बि इहो पंहिंजी हिकु स्टेटमेंट में चयो, उन ॾींहुं जंहिं ॾींहुं इलेक्शन थियो त उन ॾींहुं स्टेटमेंट में चयो त हीअ जेकी खट आहे, जेकी विनिंग पोजीशन थी आहे, इहा आसिफ़ अली ज़रदारी जी थी आहे। उन्हनि चयो त ज़रदारी बि खटे चुको आहे, पर काफ लीग जे सरबराह जी हैसियत सां चौधरी शुजात बि हारे चुको आहे, इमरान खान बि हारे चुको आहे ऐं सॼी विनिंग पोजीशन आसिफ़ अली ज़रदारी जी थी आहे। इन सॼी सियासी सूरत हाल ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मौजूदा हुकूमत कंहिं तरफ़ वञी रही आहे, मुआशी बुरहान तरक़ी कंदा न कंदा, इन मामले ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। जेकी शख़्सियत असां गॾु महिमान मौजूदु आहे, बलोचिस्तान सां हुनजो तालुक़ु आहे, BNP मैंगल ग्रुप जा मेंबर क़ौमी असम्बली आहिनि अख्तर मैंगल साहिब जा, ऐं मोहम्मद हाशिम साहिब आहिनि वज़ीर ममलिकत आहिनि पावर बिजली जे हवाले सां, हुननि सां बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं तफ़सीली तौर ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त हिन वक़्तु जेकी सियासी सूरत हाल आहे, पहिरें हिसे में हुन मामले ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं ॿिए हिसे में हुकूमत की कारकर्दगी ऐं बलोचिस्तान जी सूरत हाल ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। हाशिम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती वक्त दिया। शुक्रिया मुदस्सिर भाई, आपके थैंक यू। ठीक है हाशिम साहब, सबसे पहले जो सूरत हाल बनी, बड़ा सेटबैक हुआ तहरीक इंसाफ को, तो इसको वैसे किस तनाजुर में देखेंगे? क्योंकि कहा यह जाता है अगर अपोजिशन हुकूमत की तरफ, जो इस वक्त हुकूमत है, उसकी तरफ देखा जाए तो उनकी स्टेटमेंट है कि जमहूरियत की जीत हुई है, लेकिन PTI की तरफ देखा जाए तो वो कहते हैं कि इस वक्त धांधली की जीत हुई है। देखिए जी मुदस्सिर भाई, मैं इस चीज़ को ये नहीं कह सकता हूँ कि धांधली हुआ है। सारी चीज़ें आपके बिल्कुल जी ऑन द रिकॉर्ड है, सारे आपके मीडिया वहाँ पे सारी चीज़ों को अपने कैमरे की आंख में महफूज कर रहा है। एक सियासी अमल है, जमहूरी अमल है, ठीक है जी। ये इलेक्शन होता है, जो जीतता है या हारता है, एक सियासी अमल है, इसको तो आगे ले जाना है। सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया था, हुकूमत ने उसके ऊपर मनोहन अमल करने के बिल्कुल जी उन्होंने टास्क लिया, और जो 17 जुलाई को जो इलेक्शन हुआ तो वो भी रिज़ल्ट आ गया, और मियाँ शहबाज शरीफ ने, मुस्लिम लीग नून ने, सारे और भी हमारे जो PDM के जो पार्टी हैं, खुसूसन आसिफ़ अली ज़रदारी ने, सब ने इस रिज़ल्ट को बिल्कुल जो उन्होंने ऑन किया कि भाई ठीक है, एक इलेक्शन हो गया, जितना नून के लोग जीत गए या PTI के जीत गए, और उसके बाद जो ये दूसरा हमल है सुप्रीम कोर्ट का, तो एक सियासी हमल है। सियासी अमल में हाशिम साहब, एक चीज़ पूछना चाहूँगा आपसे, वैसे क्योंकि आप तवील सियासत देखते हैं ना, सियासत में ये जोड़ तोड़ का अमल क्यों होता है? आखिरकार इस जोड़ तोड़ की वजह से आप नहीं समझते कि वो जमहूरी अमल नुकसान? देखिए, जोड़ तोड़, देखें अल्लाह ताला ने आपको एक जहन दिया, ठीक है जी, आप अपने जहन के मुताबिक अपने कामों को देखते हैं। एक सियासी अमल है, जोड़ तोड़ इसका हिस्सा है, ठीक है। आप किसी के पास जाएंगे, वोट मांगने के लिए जाएंगे, आप अपना सियासी मशहूर उसके सामने रखेंगे, तो ये जोड़ तोड़ इसका एक किस्सा है। और मैं समझता हूँ जो खुसूसन पाकिस्तान की जो सियासत में आसिफ़ अली ज़रदारी है, उसका बहुत बड़ा अहम रोल है, और इस सियासी जोड़ तोड़ में आप यकीन जाने, मैं उसको एक बहुत बेहतरीन यानी माहिर समझता हूँ उसको। एक इखलाकी, वैसे तो अखलाकियात इसमें तासुर को डाल सकते हैं, क्योंकि अखलाकी तौर पे एक मुहज़्ज़ब मुआशरे में भी किसी के पास अक्सरियत है उसको दे दें, किसी के पास अक़लियत है उसको दे दें, फिर इसमें जोड़ तोड़ का कॉन्सेप्ट आप नहीं समझते वो धांधली के ज़मरे में आता है? नहीं, देखें, जोड़ तोड़ का अमल वो एक धांधली के ज़ुमरे में नहीं आता। मुदस्सिर भाई, देखें, आपका एक सियासी कैंपेन है, इलेक्शन कमीशन भी आपको एक टाइम देता है कि 1.5 महीना 2 महीने जब इलेक्शन होता है, वहाँ पे एक इलेक्शन कैंपेन चलाया जाता है। इलेक्शन कैंपेन में हम हर एक के घर जाते हैं, हर फैमिली को मिलते हैं, अपने पार्टी के लोगों से मिलते हैं, अपने इलाके के जो हमारे वोटर हैं, सपोर्टर हैं, उनसे मिलते हैं, हम भी मिलते हैं, हमारे मुखालिफ ही मिलते हैं, जो भी उस अमल में इलेक्शन में हिस्सा लेता है वो मिलता है। तो ये
ایک اس کا ایک عمل ہے, اس کا ایک نیڈ ہے, ضرورت ہے. ملنا جلنا میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ تو ایک کمپین کا ایک حصہ ہے. ہاشم صاحب, کیونکہ آپ کا تعلق بلوچستان سے ہے اور بلوچستان میں یہ ایک طویل عرصے کی ایک جنگ لڑی جاتی ہے, دیکھا جاتا ہے بلوچستان کے عوام اس والے سے آواز بھی بلند کرتی ہے کہ یہ کیا بات ہے کہ باہر سے سینیٹر منتخب ہو جاتے ہیں. جیسے ہم جوڑ توڑ کی بات کریں تو یہ اسی کا ایک تسلسل ہوتا ہے کہ وہ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ ایم پی اے سینیٹر کو منتخب کر لیتے ہیں اپنی مرضی سے. تو آپ نے سمجھتے اس سے حق تلفی ہوتی ہے ووٹرز کی, اپنے ووٹرز کی, کیونکہ ہم نے تو اکثریت کی, ہاشم صاحب کو اکثریت میں لے کے آئے, ہاشم صاحب مین سیٹ پہ نہیں آئے, دوسرے آگے, تو یہ دل آزاری ہوگی اس ووٹرز کی. دیکھیں اگر کہیں کچھ چیزیں اگر آپ کو کلیئر اور واضح طور پر نظر آتے ہیں, یقیناً ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں, اس کی مذمت کرتے ہیں. میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ سیاسی اور جمہوریت میں اور الیکشن میں جی یقیناً جس طرح اگر میں الیکشن میں جا کے حصہ لیتا ہوں, اسی طرح آپ کو بھی کہ آپ الیکشن میں جا کے حصہ لے لیں. ٹھیک ہے جی. جہاں تک آپ کہتے ہیں کہ بلوچستان کی, تو یقیناً باہر کے لوگ بھی آئے بلوچستان کے سینٹ میں, انہوں نے الیکشن میں حصہ لیا, انہوں نے جب ووٹ لیا, لیکن سب سے جو طاقتور ہے آپ کا ووٹ ہے. جب اس نے ووٹ لیا, ووٹ اس کے حق میں پڑ گئے, جب جیت گیا تو اس کی ہم تہہ میں اور اس کی گہرائی میں اس جو عوام کے ووٹوں سے جو ایم پی اے منتخب, اس کی حق تلفی نہیں ہوئی آپ کے خیال میں؟ کیونکہ وہ تو ووٹ دیتا ہے, اپنا ووٹ ایم پی اے کو دیتا ہے, ایم پی اے پھر اپنا ووٹ آگے بھیج دے. دیکھیں اگر جب آپ عوام سے ووٹ لے لیں گے ایم این اے منتخب ہو سکتے ہیں, آپ عوام سے ووٹ لے کے آپ ایم پی اے منتخب ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. پھر ادھر سے ابھی آپ کے پاس اختیار ہے, آپ کے پاس ووٹ دینے کا اختیار ہے. ابھی آپ کا مرضی ہے کہ آپ اپنے علاقے کے ووٹر ہیں, سپورٹر ہیں, اس کو کس لحاظ سے دیکھتے ہیں اور اپنا ووٹ کس کے حق میں دیتے ہیں. لیکن بینگ اے بلوچستان نیشنل پارٹی, ہم اپنے پارٹی کے پالیسی کے پابند ہیں. میں سمجھتا ہوں جو بھی پارٹی ہے وہ اپنی پالیسی کے پابند رہیں. میں نے دیکھا, یقیناً آپ کی بات صحیح ہے, درست ہے, کہ یہاں پہ اکثر ہم نے دیکھا ہے جو ایم این اے صاحبان یا ایم پی اے صاحبان اپنے پارٹی کے خلاف ووٹ دیتے ہیں, لیکن اس کے اوپر یعنی کہ باقاعدہ وہ ایک الیکشن کمیشن کا ایک آرٹیکل ہے, اس کے اوپر امپوز ہونا چاہیے کہ اگر جس کسی نے اپنے پارٹی سربراہ اور پارٹی قائد کے فیصلے کے مطابق ووٹ دیا تو اس کو ڈی سیٹ کرنا چاہیے. یہ تو آئین میں پروویژن ہے. صحیح. اچھا ہاشم صاحب, اس ساری سیاسی صورتحال میں کریڈٹ کس کو دیں گے؟ جو پنجاب میں ہوئی ایک وننگ پوزیشن تھی, پی ڈی ایم کو دیں گے یا جس میں آپ لوگ حصہ ہیں اس کو دیں گے, یا آپ سمجھتے سیاسی بصیرت ہے زرداری صاحب کے؟ سیاسی جو کریڈٹ ہے اس میں سب کا آتا ہے, خصوصاً مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں, اس میں ہمارا آصف علی زرداری صاحب ہیں, میاں شہباز شریف صاحب ہیں, میاں نواز شریف صاحب ہیں. پی ڈی ایم کے پس کریں بلوچستان نیشنل پارٹی کا بھی اہم رول رہا ہے, جس میں ہمارا پارٹی کا سربراہ سردار اختر جان مہنگل ہے, پشتونخوا ہے. جتنے بھی ہمارے پی ڈی ایم کے جو سیاسی پارٹیاں ہیں انہوں نے مل کے ایک جدوجہد کر کے اور اس کو ایک سیاسی اور جمہوری عمل سے ایک حکومت ہم نے فارم کیا ہے. یہ کریڈٹ سب کو چلا جاتا ہے, پی ڈی ایم کے تمام جو قائدین ہیں ان سب کو چلا جاتا ہے. ویسے ہاشم صاحب, آپ ویسے ذاتی رائے آپ سے میں معلوم کرنا چاہوں, آپ کے خیال میں عمران خان کو پورے 5 سال کا ٹائم دیا جاتا تو وہ اس کی کریڈیبلٹی سامنے آتی, وہ زیادہ بہتر تھا, یا بیچ میں آپ لوگوں کا لینا وہ زیادہ بہتر تھا؟ دیکھیں میں بھی آپ کو کہتا ہوں, آپ کہتے ہیں کہ عمران خان کو 5 سال کا ٹائم دینا چاہیے. کوئی چیز ہم نے اس کے ہاتھ سے چھینا ہے؟ ہم نے کسی کے ہاتھ سے نہیں چھینا ہے نا. عدم اعتماد دیکھیں آپ کے یہ ایک آئینی ایک عمل ہے. ٹھیک ہے جی. اگر پی ڈی ایم نے اس کے اوپر اس کا ویسے بینیفٹ آپ لوگوں کو ہونا تھا, اگر اس کو پورا ٹائم دیتے تو شاید وہ ڈیزرو نہ کرتا یا پورا ٹارگٹ پورے نہ کرتا, تو شاید وہ مدثر بھائی ایک کا آئینی عمل ہے. ابھی اس وقت جو حکومت اس وقت ہے, شاید ہمارے اوپر بھی کوئی عدم اعتماد آئے, یہ ایک سیاسی عمل ہے. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے جب دیکھا کہ اس کے پاس اکثریت نہیں ہے, اخلاقی جواز یہی بنتا تھا کہ وہ خود استعفیٰ دیتے تھے. وہ ایسے تو کبھی تاریخ میں ہوا نہیں ہے نا کہ استعفیٰ خود دے دے. جب استعفیٰ نہیں دیتے ہیں تو پھر عدم اعتماد کے ذریعے پھر آپ نے دیکھا اسمبلی کے اندر آپ کی اکثریت نہیں رہا تو آپ کو لوگوں نے آؤٹ کیا. ہاشم صاحب بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے.